बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अफ़गान मुहाजिरीन के हवाले से बात करेंगे और आज आपको बताएंगे कि वज़ारत दाखिला की जानिब से अफ़गान मुहाजिरीन से मुतल्लिक़ एक अहम इंकशाफ हुआ है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के पासपोर्ट के ऊपर अफ़गान मुहाजिरीन ने सऊदी अरब समेत दीगर ममालिक का सफ़र किया है। इसकी तादाद क्या है और ये तमाम तर मालूमात किस तरीके से हासिल की गई हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। और दूसरी जानिब हम बात करेंगे तोरखम बॉर्डर के हवाले से, जो तोरखम बॉर्डर की अभी ताज़ा तरीन सूरत हाल है उसके ऊपर भी वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मज़ीद वीडियो है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। पाकिस्तान में लाखों की तादाद में अफगान मुहाजिरीन मुकीम है और जब से पाकिस्तान ने इस इनखला का अमल शुरू किया है तो बहुत सारी ऐसी बातें अफगान मुहाजिरीन से मुतल्लिक़ खुल के सामने आई जो शायद अगर पाकिस्तान इस रिपेट्रिएशन का आगाज नहीं करता तो ये चीजें ऐसी ही चलती रहती और पता नहीं और कितने अरसे तक या सालों तक ये चीजें ऐसे ही चलती रहती और मजीद इस तादाद में हमें इजाफा भी नजर आता। जब पाकिस्तान ने रिपेट्रिएशन का आगाज किया तो स्टार्ट में ही बहुत सारी चीजों के इंकिशाफ होने के साथ ये भी मालूम हुआ कि 12,000, 13,000, 15,000, इससे भी ज्यादा का फिगर भी आया कि बहुत सारे जो अफगान मुहाजिरीन थे उन्होंने पाकिस्तान के पासपोर्ट के ऊपर सऊदी अरब ट्रेवल किया और वहां पे जाने के बाद उन्होंने उन पासपोर्ट्स को डंप किया और उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे थे जो वहां पे इलीगल एक्टिविटीज में मुलव्वस हुए। गुज़िश्ता रोज दो खबरें आई थी जिसमें यह कहा गया था कि सऊदी अरब में 3 पाकिस्तानी शहरियों को जो मंशियात फरोशी के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया था और ये बहुत ज्यादा पाकिस्तान के लिए एक जो पाकिस्तान की जो इमेज है उसके लिए बहुत बुरा एक वो इम्पैक्ट है कि पाकिस्तान के लोग बाहर जाते हैं और वहां पे जाके वो भी इलीगल एक्टिविटीज में मुलव्वस होते हैं। और उसके बाद आपने देखा होगा कि बहुत सख्ती जो है वो की गई। एयरपोर्ट पे वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी खुद पहुंचे और उन्होंने भी वहां पर लोगों को ऑफलोड भी किया और जो लोग जो सही से बता नहीं सके कि वो कहाँ जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, तो उनको उतारा भी किया और जो कंसल्टेंट थे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का भी फैसला किया गया। ये तमाम तर चीजें अब हो रही हैं। ठीक है कि अब हमें और चीजें ऐसे नजर नहीं आएंगी, लेकिन ये जो अफगान मुहाजिरीन जिन्होंने पाकिस्तान के पासपोर्ट पर ट्रेवल किया है और इनका ये जो फिगर है ये इंतहाई हैरान कुन है कि इतनी तादाद में अफगान मुहाजिरीन ने पाकिस्तान के पासपोर्ट के ऊपर ट्रेवल किया और किसी को कोई अंदाजा भी नहीं हुआ, किसी को इस चीज का नॉलेज भी नहीं था। और मतलब ठीक है, एक को दिया, दो को दिया, तीन को दिया, मैक्सिमम 10, अगर हम हजारों की भी बात कर रहे हैं तो ठीक है कि हजारों की तादाद में दे दिया था। उनके पास फिर आईडी कार्ड थे, फिर उनके पास पासपोर्ट थे। ये तमाम एक लंबा प्रोसेस चलता है कि आपके पास फिर पासपोर्ट के लिए आपके पास आईडी कार्ड भी होना चाहिए, तो वो भी उनके पास है। किस तरीके से उनको दिया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की जो नेशनल आईडी कार्ड है उसके लिए तो मेंशन है ना कि आप पाकिस्तानी हो, आप अफगान मुहाजिरीन को किस तरीके से बना के दे रहे हैं। तो ये भी एक लंबा प्रोसेस है जिसके ऊपर हमने कई मरतबा वीडियो में बताया कि बहुत सारे लोगों ने एक तो अपनी फैमिली ट्रीज में इनको शो किया होता है और बहुत सारे लोग जो कि नादरा में या दीगर जो महकमे हैं उनके अंदर के जो लोग हैं वो इसमें मुलव्वस होते हैं। वो चंद पैसे लेते हैं और उसके बाद उनको तमाम तर चीजें प्रोसेस करके दे रहे होते हैं। और जिस पे आप लोगों को बहुत सारे वीडियोस में मेंशन भी किया गया था कि एक इमरजेंसी के लिए अलग पैसे लिए जाते हैं और अगर थोड़ी देर में आपको चाहिए तो उसके लिए भी अलग पेमेंट, एक कैटेगरी जो है वो रखी गई है। वजारत दाखिला की जानिब से ये एक पब्लिश न्यूज़ है जो कि मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और इसमें ये बताया गया है कि वजारत दाखिला की जानिब से ये कहा गया है कि 5 लाख अफगान मुहाजिरीन ने पाकिस्तानी पासपोर्ट के ऊपर सऊदी अरब समेत दीगर ममालिक का सफर किया और वो अब वहां पर इलीगल एक्टिविटीज में मुलव्वस हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान का इमेज खराब हो रहा है। और इन तमाम अफगान मुहाजिरीन को किस तरीके से पासपोर्ट मिली, तो इसका जो एक जवाब है वो इस तरीके से दिया गया है वजारत दाखिला के हुकाम की जानिब से कि उन्होंने खुद को पाकिस्तानी शो किया है। अफगान मुहाजिरीन ने खुद को पाकिस्तानी शो किया और उसके बाद उनको पासपोर्ट्स दिए गए। आप बात करें 1 की, 2 की, 3 की, हजारों की, चंद हजार की, 10,000 की, 12,000 की, 20,000 की,
ٹھیک ہے انہوں نے خود کو پاکستانی شو کیا، لیکن یہ فگر لاکھوں کی ہے۔ 5 لاکھ افغان مہاجرین نے خود کو پاکستانی شو کیا اور کسی قسم کی کوئی ثبوت ان سے نہیں مانگی گئی اور کوئی بھی چیز ان کے حوالے سے نہیں طلب کیا گیا اور ان کو اٹھا کے پاسپورٹس جو ہے وہ تھما دیے گئے۔ تو اس میں یہ تو نہیں ہو سکتا ہے کہ یہ سیدھا ڈائریکٹ چلے گئے خود اور انہوں نے خود ہی لے لیا ہوگا، تو اس میں تمام تر جو لوگ ہیں جو انوالو ہیں ان کے اوپر بھی اب سخت کارروائی کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے ان تمام محکموں کے اوپر کہ کس طریقے سے آپ کسی بھی جو غیر ملکی ہے اس کو آپ پاسپورٹ اس طریقے سے پرووائڈ کر سکتے ہیں، اور وہ بھی لاکھوں کو 5 لاکھ افغان مہاجرین کو پاسپورٹس دیے گئے ہیں جو اس وقت باہر کے ممالک میں مقیم ہے، بیٹھے ہوئے ہیں پاکستانی بن کر۔ اور یہ تمام تر جو ریکارڈ ہے یہ نادرا کے تھرو لیا گیا ہے اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے خود کو پاکستانی شو کر کے پھر پاسپورٹس جو ہے وہ بنائے اور اس کے بعد وہ لوگ باہر چلے گئے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں کب سے چلی آ رہی تھیں اور اس کے اوپر کوئی سوال، کوئی پوچھ گچھ کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا، کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہو رہی تھی، تو اب جا کے یہ چیزیں جو ہے وہ کھل کے سامنے آ رہی ہیں، لیکن ابھی بھی اس کے اوپر سخت جو ایک اقدام ہے وہ اٹھانے کی ضرورت ہے، ورنہ تو ابھی بھی شاید پتہ نہیں کتنے ہوں گے افغان مہاجرین جنہوں نے پاسپورٹ بھی بنا رکھے ہوں گے اور وہ ابھی بھی سفر کر سکتے ہیں اس کے اوپر۔ تو یہ چیزیں جو ہے یہ ہمیں گراؤنڈ لیول سے، جہاں سے ان کو پہلے تو ایک فیملی ٹری میں ان کو انوالو کیا جا رہا ہے، اگر نہیں کیا جا رہا ہے تو پھر نادرا میں جو حکام ہیں وہ اس میں ان کو ذمہ دار جو ہے وہ ہوں گے اس کے کہ وہ کس طریقے سے ان کو آئی ڈی کارڈ بنا کے دے رہے ہیں، کیا کوئی سوال نہیں کیا جا رہا ہے، کیا کوئی ان سے ثبوت نہیں مانگے جا رہے ہیں کہ آپ پاکستانی ہے نہیں ہے، کیا چیز ہے کیا چیز نہیں ہے، کہ وہ آئے اور آپ نے ان کو جی تھما دیا کہ یہ لو آپ کا پاسپورٹ پاکستان کا بن گیا، آپ اپنی مرضی سے کہیں بھی جا سکتے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ پاکستان کے اوور آل جو امیج ہے اس کو خراب کر رہے ہیں، اور یہ ایک حیران کن فگر جو ہے وہ ہمارے سامنے اس وقت موجود ہے۔ اگر ہم بات کریں تورخم بارڈر کے حوالے سے، تو تورخم بارڈر 50 دن سے زائد کا عرصہ گزر چکا تھا کہ تورخم بارڈر مکمل طور پر کسی بھی قسم کے ٹریڈ کے لیے، تجارت کے لیے بند تھا، اور اب گزشتہ روز وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے جو پریس کانفرنس کنڈکٹ کی تھی اس کے بعد انہوں نے آج کے دن کا کہا ہے کہ ممکنہ طور پر آج کے دن تورخم بارڈر کو تجارت کے لیے ری اوپن کیا جائے گا، اور یہ تمام تر جو اقدام اٹھایا گیا ہے یہ اس وجہ سے کیونکہ ایک تو دیگر جو ممالک ہیں وہ اس چیز کے اوپر ریکویسٹ کر رہے تھے، اور دوسری جانب کہ یہ اقدام اس وجہ سے اٹھایا جا رہا ہے کہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر، کیونکہ ایک تو سردیاں آ رہی ہیں اور اس کے علاوہ جو دونوں ممالک سے تجارت ہے، دونوں ممالک کو اس چیز میں بہت نقصان جو ہے وہ اٹھانا پڑ رہا ہے، اور ساتھ ساتھ جو تاجر ہے، جو وہاں پہ ٹرک ڈرائیورز ہیں، جو وہاں پر ٹرانسپورٹرز ہیں، ان کو اس میں بہت بڑا لاس جو ہے وہ ابھی تک ہو چکا ہے اور مزید بھی ہو سکتا ہے، لیکن ابھی کیونکہ آج کا کہا یہ گیا ہے کہ ممکنہ طور پر اس کو دوبارہ سے بحال کر دیا جائے گا۔ دوسری جانب کہ جو انسانی ہمدردی کی بنیاد پر اس وجہ سے بھی اوپن کیا جا رہا ہے کہ اب سردیاں جو ہے وہ آ رہی ہیں، تو وہ جو ٹرک ڈرائیورز، جو وہ تمام جو ٹرانسپورٹرز ہیں، وہ دونوں اطراف میں بیٹھے ہوئے ہیں انتظار میں کہ یہ بارڈرز جو ہے وہ ری اوپن ہوں گے۔ تو امید یہی ہے کہ اب یہ بارڈر جو ہے وہ ری اوپن ہوگا تو افغان مہاجرین کی انخلا جو ہے اس میں بھی واضح طور پر ہمیں اضافہ نظر آئے گا تورخم بارڈر سے، تو وہ اس کی اپڈیٹ بھی آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو اگر آپ لوگوں کو پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔